रंगमंच कनाडा की मल्टी कल्चरल फखरिया पेशकश आवारगी विद दानिश में आप सबका खैर मकदम। सारी दुनिया में आबाद मेरे करम फरमाओ दोस्तों, अजीजों, शागिर्दों और फैंस को जावेद दानिश का कनेडियन आदाब, मेरी जबीन अकीदत सलाम कहती। टोरंटो की एक रोशन सुबह 19 डिग्री की रुखसत होती जाती हुई मौसम सरमा की सुबह, और मौसम बदल रहा है, बल्कि बदल चुका है। हवा में खुनकी आ चुकी है। मुस्कुराइए कि घंटा भर के लिए सही आप जावेद दानिश के साथ होंगे। आज आपकी मुलाकात एक वज़ादार, बावकार और संजीदा प्रोफेसर से हुआ चाहती है। दर्जन से ऊपर किताबों के मुसन्निफ, बेश बहा रिसर्च पेपर और उर्दू के हेड ऑफ द डिपार्टमेंट, और साथ ही डीन स्कूल ऑफ आर्ट्स, लैंग्वेज एंड लिटरेचर, यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर, प्रोफेसर मोहतरम एजाज मोहम्मद शेख मौजूद हैं। भाई से हमारा कल्बी रिश्ता है क्योंकि ये गोल्ड मेडलिस्ट अलीगेरियन है। आइए इनका इस्तकबाल अकील नुमानी के खूबसूरत शेर से करते हैं कि दोस्तों ने भी सिखाया है हमें जीने का हुनर, दुश्मनों ने भी बहुत हौसला अफजाई की। वेलकम टू आवारगी विद दानिश, सीजन 5, 229th एपिसोड। मोहतरम प्रोफेसर एजाज शेख भाई, आदाब, मिजाज गिरामी, कैसे हैं हुजूर? आदाब जावेद भाई। अलीगढ़ के नाते तो जावेद भाई ही कहूँगा। बिल्कुल बिल्कुल, मैं जगत भाई हूँ। जी सीनियरिटी जूनियरिटी। तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ आपको कि इस एपिसोड में 229th एपिसोड में आवारगी विद दानिश आपने मुझे मदऊ किया। बहुत बहुत शुक्रिया। आपने मुझे इस काबिल समझा, और लिसानियात का तालिब इल्म होने के नाते मुझे ये टाइटल बहुत पसंद आया, आवारगी लेकिन विद दानिश, जिसमें दानिश हो। तो चलिए, आपने मुझे इस काबिल समझा कि दानिश के साथ मैं भी कुछ लम्हे गुजार सकूं और उसी वसासत से नहीं साहब, खूब आवारगी होगी। तो आ, इससे पहले कि हम अलीगढ़ की बातों में खो जाएं, गुम हो जाएं, और हमारी गुफ्तगू का सिलसिला दराज हो, आइए पहले कुछ तस्वीरें देखते हैं और शेयर करते हैं दोस्तों के लिए भी। तो इस पे कुछ बताते जाइएगा। ये जनाब, खुश आमदीद। माशाल्लाह, अच्छी तस्वीरें ये बताइए मेरे साहब। वालिद साहब की गोद में हूँ मैं, 1 साल का था उस वक्त। माशाल्लाह, गुड फोटो। ये मरहूम अपनी अम्मी के साथ, उनके राइट साइड में, राइट हाथ में जो है, तो मैं शायद वही 1 साल का या उसके आसपास रहा होऊंगा। तो अच्छी अपनी तस्वीरें ये सब। अम्मी के साथ, अल्लाह मगफिरत फरमाए। आमीन आमीन। ये मेरा, मुझे लग रहा है कि कॉलेज का फोटोग्राफ है, जब मैं अच्छा कॉलेज में था। ये जी 10th स्टैंडर्ड में था मैं। अच्छा। तो इसमें पूरे लेफ्ट साइड में फोटोग्राफ के मैं खड़ा हूँ, और वालिद साहब भी इसमें तस्वीर में नजर आते हैं। दो एंड पे जो कुर्सी खड़ी हुई है, बच्चे के जो एक टीचर है उनके लेफ्ट में बैठे हैं, वाह तो मैं एक्सट्रीम लेफ्ट में हूँ। वाह। 10th की फोटोग्राफ है। मेरे कुछ टीचर्स हैं, अब्दुल सलाम साहब, जगन्नाथ जी, ओमकार नाथ,
ओमकार नाथ जी और मोहम्मद इब्राहिम साहब। वाह भाई वाह। ये अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में एमए कर रहा आर्ट्स था। फैकल्टी, जी हाँ जी हाँ। ये आज़ाद लाइब्रेरी के सामने है सर। आजाद लाइब्रेरी, जी हाँ जी हाँ। ये आज़ाद लाइब्रेरी के गेट के सामने एमए प्रीवियस में था मैं उस वक्त, 1992 की तस्वीर है। साइकिल थी या नहीं आपके पास? साइकिल थी, हाँ वो तो उस वक्त साइकिल का ही चलन था, उधर से ही जाते थे साइकिल से ही बिल्कुल। आदि हसन की तरफ। वाह। ये हमारा था, मुझे लग रहा जी, ये फेयरवेल पार्टी थी हमारी एमए की। तो अच्छा। उसमें मैं फेयरवेल पार्टी में बोल रहा हूँ, और दिख रहे हैं इसमें दो हमारे मरहूम असातिज़ा, प्रोफेसर अब्दुल अजीम खान साहब, लेफ्ट वाले कराकुली पहने, और प्रोफेसर इकदार हुसैन खान साहब, वाह। साहब टीचर थे। ये मेरे रिसर्च में पीएचडी में था, मेरे जो बहुत ही फेवरेट उस्ताद हैं मेरे अली रिफा। रिसर्च, प्रोफेसर अली रिफात फतेही अच्छी साहब। तस्वीर है, बहुत अच्छी तस्वीर है, वाह। ये उनके साथ हैं। वंडरफुल। यानी उन दिनों ये आज अली आप रफ़ात देखेंगे तो, साहब भी जवान थे। जी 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 दिख रहा है, तो आज की तस्वीर अगर देखेंगे तो। हाँ जी हाँ। ओ ये हम माशाल्लाह। टूर पर गए थे, एमए के टूर पर गए थे हम, सोलन गए थे, फील्ड वर्क हमारा था। तो उसमें आप देख सकते हैं, मैं लेफ्ट हैंड पर खड़ा हूँ, हाथ बगल में लेफ्ट साइड में, जैकेट पहनी हुई, ग्रीन वाह। जैकेट। और उधर अगेन फती साहब हमारे साथ थे। उनकी बेटी उनकी गोद में है, समन बहुत छोटी थी तब, उनके की शादी भी हो गई है। उनके राइट, बिल्कुल राइट साइड में ब्लैक शाल पहने उनकी बीवी, मैं उनको बाजी कहता हूँ प्यार से, और बाजी मानता भी हूँ, वो भी मुझे छोटा भाई मानती हैं, वाह। नस्तरन फतेही। बाकी क्लास फेलोज हैं इसमें सारी। माशाल्लाह माशाल्लाह। ये मेरी शादी की तस्वीर है। तो आप देख सकते हैं कि मेरे राइट साइड में मेरी सिस्टर है सुहेला आजमा, फिर खाला है हमारी बड़ी खाला, फिर अंकल है हमारे, और लेफ्ट साइड में मेरी मरहूम अम्मी है, और फिर वाह, फ्रेंड है। बहुत अच्छी तस्वीर। वाह। और पीछे एक कजिन है, वो दाढ़ी रखे। ये मेरी जौजा है, राफिया माशा- तबस्सुम। बहुत तो अच्छे। वेरी गुड। ये फिर मेरी जौजा राफिया है, फिर सालेह छोटा बच्चा है इस वक्त 10th में, और बड़ा बेटा है हूद, शेख हूद मोहम्मद वाह। गाजी। ये हाँ, ये वालिद साहब को 2010 की या 2011 की तस्वीर होगी। बाल साहित्य पुरस्कार स्टार्ट किया था चिल्ड्रंस लिटरेचर पर साहित्य अकेडमी ने। तो कश्मीरी के लिए वालिद साहब को पहला अवार्ड मिला था ये चिल्ड्रंस लिटरेचर पर। वाह। तो मैं साथ गया था, और उधर ही हम फिर अलीगढ़ गए थे, और यहाँ गए थे आगरा। तो मेरा जो बच्चा बड़ा है वो शेख हूद राजी, ये साथ था। मेरी मम्मी साथ थी, और वालिद साहब एक्सट्रीम राइट में हैं। ताजमहल। ताजमहल के सामने ये तस्वीर ली थी। ये मेरी बुक्स हैं, कम्युनिकेटिव डायमेंशन ऑफ कुरानिक ट्रांसलेशन, इसमें फती साहब और सलमान आजमी, ये सूरह फातिहा के हमने उसका तजिया किया था, कश्मीरी, इंग्लिश, उर्दू और बांग्ला ट्रांसलेशंस को लेके। अरे वाह। और राइट साइड में जो दूसरी बुक है, टू ह्यूमन फेसेस ए कुरानिक स्केच, ये अबुल हसन नदवी साहब की एक छोटी किताब है। तो उर्दू में दो इंसानी चेहरे, एक पुरानी खाका था, उसका अंग्रेजी तर्जमा मैंने किया है। बहुत इंपॉर्टेंट काम। बहुत इंपॉर्टेंट। अच्छा। ये सर नार पक है, ये आप देख सकते हैं कि फॉर्मर प्रेसिडेंट जो कंट्री के थे, एपीजे अब्दुल अब्दुल कलाम, कलाम। उनकी जो विंग्स ऑफ फायर है। तो उसको मुझे यहाँ जम्मू एंड कश्मीर एकेडमी ऑफ आर्ट कल्चर एंड लैंग्वेजेस ने असाइनमेंट दिया था कि इसको कश्मीरी में ट्रांसलेशन करना है, तर्जमा करना है, तो ये मैंने करके दे दिया था। तो वाह। उन्होंने ही छापी है, नीचे लिखा है उनकी तरफ से छपी है, 2018 में छपी थी। और वाह। फिर आप देख सकते हैं द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया भारत आइन कश्मीरी, ये इसका जो हम ट्रांसलेशन कर रहे थे, इसमें मैं, आप समझ लीजिए, कोऑर्डिनेटर था इस प्रोजेक्ट का, बड़ा प्रोजेक्ट था उसको। पूरे कॉन्स्टिट्यूशन को हमने कश्मीरी में तर्जमा किया है, और मेरे साथ प्रोफेसर्स की और लॉ डिपार्टमेंट के कुछ लोगों की टीम थी, तो मैंने इसको कोऑर्डिनेट किया है। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त मिनिस्ट्री ऑफ लॉ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की वेबसाइट पर ये अवेलेबल है। वाह। तो गुड। बहुत बड़ा काम है, पहली मर्तबा ऐसा हुआ कि कश्मीरी में कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को कॉन्स्टिट्यूशन। ट्रांसलेशन किया गया है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का प्रोजेक्ट था। तो मेरे साथ अच्छे खासे लोग थे। ये आप देख सकते हैं न्यूज़ मीडिया डिस्कोर्स, ये मेरा न्यूज़ मीडिया के साथ ताल्लुक रहा, क्योंकि मेरा पीएचडी भी इसी इश्यूज उर्दू न्यूज़ मीडिया पर हुआ था।
تو اس کے ساتھ میری دلچسپی ہے لینگویج آف نیوز میڈیا. تو یہ ایک بک ہے جو میں نے ایڈٹ کیا ہے نیوز میڈیا ڈسکو. اس میں 16 آرٹیکلز ہیں. اور یہ ریفلیکشنز آن سائنس آف لینگویج جو ہے یہ رنجیت سنگھ رنگیلا فتیح صاحب کے دوست تھے. جب فتیح صاحب ریٹائر ہو رہے تھے 2018 میں, تو کچھ دوستوں نے کہا تھا کہ ایک فیشکرپٹ اس میں پبلش کرنا ہے, تو مجھے بھی اس کام میں کہا گیا تھا کہ آپ اس میں شامل ہو جائے. تو میں نے, اور یہ بڑی بک ہے آلموسٹ 1000 پیج کی, تو اس اوہ. میں تقریباً 900 کچھ کی ہے. تو ان کے ریٹائرمنٹ پر یہ ریلیز ہوئی تھی فتیح صاحب کی, کیونکہ ان کا بڑا احسان ہے میرے اوپر واہ کہ شاگرد تو ہے ہی, بچے کی طرح پالا. واہ. یہ جاوید بھائی میں کوشش ہمیشہ رہی ہے میری کہ جو لنگوسٹکس کا ڈسپلن ہے اس کو کشمیری میں لے کے آ جاؤں, جس کو ہم نالج ٹرانسفر آج کل کہتے ہیں. تو یہ کشمیری میں ہے. ایک لسانیات آخ تعارف, یعنی لسانیات ایک تعارف آپ سمجھ سکتے ہیں. تو ایک کشمیری ڈپارٹمنٹ نے چھاپی ہے ہماری یونیورسٹی کی طرف سے, ان کے سلیبس میں بھی تھی. پروفیسر شفیع شوق صاحب اس وقت ہیڈ تھے, ان کے کہنے پر میں نے لکھی تھی. اور لسانی زوجار آپ کہہ سکتے ہیں لنگوسٹک انٹرکیسز, تو یہ بھی میرے کشمیری مضامین جو لنگوسٹکس ریلیٹڈ ہیں, لسانیات ریلیٹڈ ہیں, تو ان کو پبلش کیا, کمپائل کیا ہے. اس میں بھی 20 کے آس پاس مضامین شامل ہیں. یہ ٹرانسلیشن ٹریلز, ٹرانسلیشن ترجمہ کاری میرا ایک اہم وہ رہا ہے, فیوریٹ سبجیکٹ. تو اس میں شالنی رانا جموں کی ہیں, ان کے ساتھ یہ ایڈیٹڈ ایک بک ہے, آتھرز پریس نے چھاپی تھی, اور اس میں 30 کے قریب مضامین ہیں ٹرانسلیشن ریلیٹڈ, مختلف اسپیکٹس جو ٹرانسلیشن کے ہیں. آتھر اور پریس رائٹ سائڈ آتھر, دہلی. جی ہاں. جی جی, ہاں, ہمارے دوست ہیں وہ. جی, ہماری بھی اچھا, کتاب انہوں نے چھاپی. ہاں. جی. گریٹ. اور یہ جو ہے ایک بس. کراس جنڈر اسٹڈی آف موڈس آف ایڈریس اینڈ پولائٹنس ایکسپریشن گریٹنگس ان کشمیری. تو یہ میری ایک اسٹوڈنٹ ہے ایم فل اور پی ایچ ڈی میں نے, اور آج کل میری کلیگ بھی ہیں ڈپارٹمنٹ آف لنگوسٹکس میں. تو ہم دونوں کی جوائنٹ آتھرڈ بک ہے یہ. اس میں ہم نے یہی دیکھا کہ جو مرد اور عورتیں ہیں, اس میں ایک بڑا کام ہوا ہے کہ لینگویج ڈفرینس ہوتی ہے مردوں اور اس میں مختلف اسپیکٹس پہ. تو ہم نے موڈس آف ایڈریس اور گریٹنگس اور پولائٹنس ایکسپریشن میں دیکھا کہ کشمیری میں مردوں اور خواتین کی جو زبان ہے, جو ان کا تکلم ہے, اس میں کیا تفاوت پایا جاتا ہے, کیا سملیرٹیز پائی جاتی ہیں. انٹرسٹنگ, بہت انٹرسٹنگ. جی. جی, یہ لسانیات جو ہے لنگوسٹک انگلش کشمیری, یہ گلاسری ہے. بیسیکلی سیال میسور نے اس کو مجھے اسائن کیا تھا. اس میں وہاں کے جو ٹرانسلیشن مشن کے ڈائریکٹر ہیں طارق خان صاحب, وہ بھی شامل تھے. اور انگریزی سے ہم نے کشمیری میں ایک گلاسری بنائی ہے اس میں. اور اس وقت چونکہ نیپ بھی جو نیشنل ایجوکیشن پالیسی, وہ بھی چاہتے ہیں کہ ٹرمینالوجیز مختلف سبجیکٹس کے آ جائیں, تو یہ کام اس میں کیا ہے. الحمدللہ میں خوش ہوں کہ اس پہ کام ہوا ہے. اور یہ یہاں کے بہت ایک بڑے ہمارے رہے ہیں شاعر اور ادیب میر غلام رسول نازکی. تو یہ فارسی میں بھی شاعری کرتے تھے, اردو میں بھی اور کشمیری بھی. اور ان پر ایک مونوگراف مرحوم عزیز حاجنی صاحب نے لکھا تھا کشمیری میں. اس کو ساہتیہ اکیڈمی نے مجھے بولا تھا بعد میں کہ اس کو ٹرانسلیٹ کر لیجیے انگریزی میں, تو وہی مونوگراف ہے مونوگراف. نازکی صاحب کے ہیں. یہ ایک اور ٹرانسلیشن کا کام ہی ہے. تو یہ جو ڈسیبلٹیز پر یون کنونشن ہے, تو اس کو ہم نے ٹرانسلیٹ کیا تھا. یہ بھی ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ اگر آپ دیکھیں گے ہیومینٹیز ویلفیئر آرگنائزیشن, پھر نیشنل سینٹر فار پروموشن آف امپلائمنٹ فار ڈسیبلڈ پیپل نیو دہلی, اور برٹش ہائی کمیشن, ان کے ایک پروجیکٹ تھا, وہ ہم نے یہ کیا تھا ٹرانسلیٹ انٹو اردو. اس میں ذیل ہدا ٹاک میری وائف کی چھوٹی بہن ہے, اس کے ساتھ یہ ہم نے کیا تھا ایک ساتھ. تو اس پہ سرٹیفکیٹ آف اپریسیشن بھی ملا تھا. انڈین لنگوسٹکس جاوید بھائی ایسا ہے کہ جو ہمارے ملک میں سب سے پرانی تنظیم ہے لنگوسٹک سوسائٹی آف انڈیا, 1931 میں, ہسٹوریکلی میں بولوں گا 1931 میں اس کی داغ بیل ڈالی گئی تھی لاہور میں. پہلے اس کے پریزیڈنٹ تھے پروفیسر سنیتی کمار چیٹرجی, بہت بڑے ماہر لسانیات ہیں. تو کلکتے والے. پھر کلکتے والی, تو ایک جرنل 1970 میں سٹارٹ کیا تھا اس سوسائٹی نے لنگوسٹکس کا. تو ورلڈ وائڈ اس کی ریکگنیشن ہے. تو میں اس کا خوش قسمتی سے اس وقت ایڈیٹر ہوں. تو اس کا ایک شمارہ یہ ہے, واہ. آپ دیکھیں گے والیوم 85 ایشو نمبرز 1 to 2.
और ये वाला हमारा डिपार्टमेंट। हम्म। प्रोफेसर साहब कहाँ गए? दोस्तों, टेक्निकल कुछ प्रॉब्लम आई है? नहीं सर, अब आ गया फिर। अच्छा भाई, जावेद भाई माशाल्लाह। आप। थैंक यू, थैंक यू। आइए, बताएं। तो राइट साइड में जो आईजीएल है, इंटर डिसिप्लिनरी जर्नल ऑफ लिंग्विस्टिक्स, ये हमारा जो शोबे लिसानियात है कश्मीर यूनिवर्सिटी में, उसका मैं एडिटर था एज हेड ऑफ द डिपार्टमेंट। तो उसका 17th वॉल्यूम है ये। गुड। इस साल उसका 18th वॉल्यूम आ जाएगा। ये वही लिंग्विस्टिक सोसाइटी ऑफ इंडिया की 46th वो कॉन्फ्रेंस भी करते हैं, एनुअल कॉन्फ्रेंस होती है लिंग्विस्टिक सोसाइटी ऑफ इंडिया की। तो लास्ट में जो 2024 में अक्टूबर 3 से 5 तक ये कॉन्फ्रेंस हमारी डिपार्टमेंट में मुनक़द हुई थी, यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर में। तो आप तस्वीर में देख सकते हैं, यही आईजीएल रिलीज कर रहे हैं। इसका इनाग्रल था। मेरी बाएं साइड हमारी मोहतरमा वाइस चांसलर प्रोफेसर निरूपर खान साहिबा हैं। फिर राइट साइड में लिंग्विस्टिक सोसाइटी ऑफ इंडिया के इस वक्त के प्रेसिडेंट प्रोफेसर जहांगीर वारसी। और वर्मा सर, ये मुंबई में एक यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर हैं। और फिर प्रोफेसर आरसी शर्मा जी, ये फॉर्मर हेड डिपार्टमेंट ऑफ लिंग्विस्टिक्स दिल्ली यूनिवर्सिटी। ये हमारे एक और मोहिब, मेरे फेवरेट उस्ताद प्रोफेसर मिर्जा खलील अहमद बेग साहब। एक साहब जी, हाँ। उनकी ये यहाँ कश्मीर में आए थे 2009 में। तो हमारे घर भी तशरीफ लाए थे। तो तस्वीर में आप देख रहे हैं, बेग साहब है, उनकी बेगम है, फिर मेरी बेगम है, फिर मैं हूँ। खुद उस वक्त छोटा था। मेरी अम्मी है, मम्मी। मरहूम अम्मी, और मेरे वालिद साहब। वाह, वाह, अच्छी तस्वीर। ये एक था असाइनमेंट, इस वक्त भी चल रहा है। 2022 में मिनिस्ट्री ऑफ होम का एक जो डिपार्टमेंट है ऑफिशियल लैंग्वेज डिवीजन, तो उन्होंने एक ऑनलाइन, आप कह सकते हैं डिक्शनरी भी नहीं कहूँगा, रिपोर्ट कह सकते हैं। उसमें मुख्तलिफ डिसिप्लिन जैसे हिस्ट्री, लिटरेचर, कल्चर वगैरह, तो 10 डिसिप्लिन थे। 10 उन पर वो जो वर्ड्स थे वो लिखने थे उसमें ऑनलाइन। और उसमें जो ट्रेडिशनल डिक्शनरीज होती हैं जिसमें आपके पास प्रोनाउंसिएशन, तलफ़ुज़ देना होता है, मानी देना होता है, और पार्ट ऑफ स्पीच देना होता है। लेकिन उसके अलावा इसमें कि ये इसका एटिमोलॉजी क्या है, कहाँ से आया है ये लफ्ज़, फिर शायरी या अदब में कहाँ इस्तेमाल हुआ है, फिर प्रोवर्ब्स में कहाँ इस्तेमाल हुआ है, फोक्स में कहाँ इस्तेमाल हुआ है। तो बहुत सारे इसमें मौज़ूआत और फिर जुमले भी देने पड़े थे। तो ये 2022 में सिर्फ हिंदी के लिए हुआ था। फिर 2023 में बाकी जो भी शेड्यूल्ड लैंग्वेजेस हैं कंट्री की 24, तो उसमें मुझे कश्मीरी के लिए बोला गया था, कश्मीरी के लिए काम करें। तो माशाल्लाह हमने 2000, मेरे साथ इसमें डॉक्टर साइमा जान, जो जिनका भी जिक्र हुआ था, जिनके साथ जॉइंट ऑथर बुक है, तो वो भी शामिल थी। और इस पे 2023 में हिंदी दिवस के मौके पर पूना में ये बड़ा कन्वेंशन हुआ था। तो हमको मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट भी साइड में, मेरी लेफ्ट साइड में, और आरिफ खान साहब वो गवर्नर इस वक्त बिहार के थे, उस वक्त केरला के। तो ये मेमेंटो ऑफ एप्रिसिएशन दिया गया था उस काम में जो हमने उसमें किया है। गुड, गुड, मुबारक। हम्म, हम्म। ये वही जो अभी मैं लिंक सोसाइटी ऑफ इंडिया की बात कर रहा था, उसमें वेलकम एड्रेस में दे रहा था सारे डेलीगेट्स को। तो मैं यहाँ कहना चाहूँगा कि 200 से ऊपर आए थे उसमें, पेपर रीडर्स फ्रॉम ऑल ओवर इंडिया, और बाहर से भी कुछ आए थे मेरे साथ आउटसाइड। बी हैप्पी, इट ड्राइव्स पीपल क्रेजी। तो थैंक यू। बड़ा लंबा सफर हम लोगों ने कर लिया, और बेशुमार आपके चाहने वाले, आपके परस्तार और हमारे दोस्त हमारी साये दीवार, हमारी वॉल पर आ चुके हैं। और सबसे पहले देखिए, लंदन इंग्लैंड से हमारे दोस्त भी हैं जवान, साद हाशिम साहब। साद जो हैं वो आपको आदाब कह रहे हैं, सलाम कह रहे हैं। और दिल्ली से हमारा भी आमिर खान साहिबा, नामक पब्लिकेशंस की वन ऑफ द डायरेक्टर्स, वो अच्छा। आपको आदाब कह रही हैं, सलाम। जी जी जी। नेहा रुबाब भी दिल्ली से देख रही हैं, सलाम कह रही। और खुर्शीद अहमद अंसारी भाई भी देख रहे हैं दिल्ली से, आपको सलाम कह रहे हैं। और खुर्शीद भाई जो हैं हमारे हमदर्द के प्रोफेसर्स हैं, और वहाँ पढ़ाते हैं, मगर हमारे बड़े करम फरमा हैं। और नामक उर्दू भी आपको आदाब कह रहे हैं, फैज़ान भाई भी आ गए हैं, अस्सलाम वालेकुम टू ऑल।
फैज़ान आरिश साहब जो हैं, ये जवान नामक बहुत उनके काम कर रहे हैं, डायरेक्टर हैं, बड़ा बड़ा काम कर रहे हैं। काम कर जी रहे हैं। हाँ। मेरी तरफ से और भी सब इन हाँ, सबों हजरात को को, सलाम पहुंचा दीजिएगा। अयूब भाई भी हमारे टेक्निकल एडवाइजर हैं, हमारे दोस्त हैं, और फोटो जर्नलिस्ट हैं, बड़ी अच्छी अच्छी तस्वीरें और वीडियोस बनाते हैं, और आजकल वो बहुत फॉर्म में हैं, तो फेसबुक पर छाए हुए हैं। तो दोस्तों, बहुत बहुत शुक्रिया। कुछ जो लोग जिन्होंने लिखा है नाम कि कहाँ से देख रहे हैं, वो क्योंकि हमारे करम फरमा हैं, तो रोज मैं उनको सलाम करता हूँ, इसलिए याद था, मुझे बता दिया। आप प्लीज जरूर बताएं कि आप कहाँ से देख रहे हैं। हुजूर वाला, आपका ताल्लुक जन्नत नज़ीर कश्मीर से है। कुछ बचपन का बताएं कि इस जन्नत में आपका बचपन कैसे गुजरा और कहाँ गुजरा। अल्हम्दुलिल्लाह, बचपन मेरा बहुत ही अच्छा गुजरा। मैं खुशकिस्मत हूँ कि जो माहौल मुझे यहाँ मिला, वालदेन जो थे तो बहुत ख्याल रखते थे। और आपने बोला ही जन्नत, कश्मीर। और फिर मैं एक गांव से ताल्लुक़ रखता, बिजबहारा। यहाँ एक मशहूर तारीखी टाउन है, तो उधर ही 5 किलोमीटर दूर पर, यहाँ चिनार की साए में हमारी परवरिश हुई है। हमारी, अगर इंशाल्लाह आप कभी तशरीफ लाए तो देखेंगे हमारे घर के आसपास, सामने भी, बाएं भी, आगे भी चिनार हैं। फिर मेरी मिडिल स्कूल तक, प्राइमरी स्कूल तक यहीं के गाँव में हमने तालीम हासिल की। उसके बाद गवर्नमेंट हाई स्कूल महंद, यहाँ से 6 किलोमीटर एक गाँव है, वहाँ जा रहा था। ट्रैफिक उस वक्त नहीं था, लेकिन मेरे वालिद साहब वहाँ ले गए थे, क्योंकि वो खुद भी टीचर थे, मेरे उस्ताद रह चुके हैं फॉर्मली। हम्म। वालिद साहब भी हैं और उस्ताद भी हैं। वहाँ गए थे। वहाँ मैंने 10वीं तक वहाँ पढ़ाई की। फिर हमारे अनंतनाग ज़िला में एक मशहूर हायर सेकेंडरी है, तो वहाँ पर मैंने तालीम हासिल की, इस्लामिया हनफिया इंस्टीट्यूट। फिर ग्रेजुएशन यहाँ के एक कॉलेज में, डिग्री कॉलेज अनंतनाग से की। और उसके बाद बीएससी करके मैं अलीगढ़ चला गया एमए में। और बचपन अल्हम्दुलिल्लाह बहुत यादें हैं, अपने हमसायों, अपने दोस्तों, अपने अंकल्स, चचेरी भाई, चचेरी भाई, और सब माहौल बहुत अच्छा मिला। और काफ़ी अच्छी यादें हैं मेरे माशाल्लाह। अपने गाँव के साथ, अपने माहौल के साथ। एक क्विक क्वेश्चन, ये स्कूल की बात कर रहे हैं आप, तो ये जो स्कूल है आपके यहाँ पर, जो गांव में हो या शहर जी में हो, तो इसकी मोड ऑफ एजुकेशन जो है वो क्या, बचपन में उर्दू, इंग्लिश, कश्मीरी, क्या है? जी, देखिए यहाँ जब प्राइमरी से मैंने शिफ्ट ले लिया, रादर वालिद साहब ने ले लिया था। मुझे याद है, मैं बहुत पतला सा था, तो लोग, मेरे टीचर्स भी, घर वाले भी नाराज थे वालिद साहब से कि आप इनको क्यों इतना दूर ले रहे हैं, क्योंकि पैदल जाना पड़ रहा था ओहो। 1 घंटा यहाँ से। और 1 घंटा जाना, 1 घंटा आना, वो भी बागात और खेतों के दरमियान से होके। लेकिन मुझे लग रहा है कि उसमें मेरे वालिद साहब की बहुत दूर अंदेशी थी। जिस गांव में मैंने वो 5 साल वहाँ गुजारे, मुझे लग रहा है कि वो मेरे फॉर्मेटिव ईयर्स थे। बहुत सही। बहुत अच्छा माहौल था। इस वक्त मुझे लग रहा है कोई भी स्कूल शायद उसके साथ compete नहीं कर सकता है, जो टीचर्स वहाँ थे। और कन्हैया लाल जी हमारे हेडमास्टर थे, वो श्रीनगर से आते थे 60 किलोमीटर दूर से, ओहो। लेकिन डाट 10 बजे वो वहाँ हाजिर रहते थे। और वाह। मॉर्निंग असेंबलीज उनका एक, अभी तक मेरे जहन पे वो असर है। वो बहुत ही, मेरा कहिएगा कि फॉर्मेटिव ईयर। हम्म। थोड़ी थोड़ी आवाज बीच में गड़बड़ हो रही है, मगर क्योंकि एजाज भाई, आपकी आवाज नहीं आ रही। दोस्तों, आज के प्रोग्राम में ये थोड़ा सा मामला रहेगा, बर्दाश्त कीजिए प्लीज, और आई होप कि ठीक हो जाएगा मामला। तो अच्छा साहब, देखिए, मेरे ख्याल में अभी थोड़ी देर में आ जाएंगे एजाज भाई, पिछले, अच्छा, गुड, आगे। सॉरी, कुछ नेटवर्क में प्रॉब्लम हो रही जी जी है। जी तो जी जी। वहाँ जाहिर आवाज आ रही है मेरी। हाँ, नहीं, आवाज आ तो रही है। वहाँ ये था कि या तो हिंदी ले लें, या आप उर्दू सब्जेक्ट ले लें फॉर्मली। हम्म। और फिर पर्शियन या संस्कृत। तो वालिद साहब ने, जब मैं छठी क्लास में वहाँ गया, तो वालिद साहब ने कहा कि नहीं, उर्दू तो मैं घर में पढ़ा था, क्योंकि वो एमए उर्दू, एमए कश्मीरी है, और उर्दू में मेरी अच्छी खासी पकड़ थी। कहा कि मैं चाहूंगा कि आप हिंदी ले लें, वाह। और पर्शियन के बजाय संस्कृत ले लें।
तो अब वाह। बाद में जब लिसानियत है वो भी काफ़ी दूर अंदेशी थी। उस वक्त हम्म, मुझे लग रहा है कि मेरे वालिद साहब को अपोजिशन का भी सामना करना पड़ा। ये हिस्ट्री है कि काफ़ी लोगों ने बोला कि वालिद साहब शायर भी हैं, असराजी के नाम से हम जाने जाते हैं, कि राजी साहब अपने बच्चे को पंडित बनाना चाहते हैं, हिंदू बनाना चाहते हैं। अच्छा। लेकिन वो मुझे लगा कि फार साइटेड डिसीजन था। जब मैं फॉर लिसानियत में साइटेड। आज जी। मुझे काफ़ी फायदा हुआ उससे, जो चॉइस उस वक्त ले ली थी। वाह। और पढ़ाई बहुत आला मयार की वहाँ थी। अच्छा। अच्छा। नहीं साहब, वालिद साहब की बात हो रही है, अल्लाह उन्हें सलामत रखे। अब हमने उनके बारे में पढ़ा भी है। दोस्तों को ज़रा उनके बारे में बताइए। वालिद माजिद इनाम याफ्ता सुखनवर हैं और कई किताबें हैं, तो ज़रा सा उनके बारे में भी बताइए आप। वालिद साहब को मैं तो, एक तो वालिद साहब हैं ही, मैं उनको एक अपना फेवरेट उस्ताद भी मानता हूँ, क्योंकि दरअसल उन्होंने मुझे पढ़ाया भी है उधर। जी। और अदब या जबानों के तई जो मेरी दिलचस्पी थी, वो यहाँ एक मराज अदबी संगम तंजीम है हमारे एरिया में, बहुत बड़ी तंजीम है, कश्मीरी के लिए काम करती है, कश्मीरी अदब के लिए, तो उसके फाउंडर मेंबर्स में से हैं। और कश्मीरी के नामवर शायर हैं। और इस वक्त तक उनकी 14 कलेक्शंस आई हैं, जिसमें बच्चों के अदब पे 3 किताबें हैं, नातों पर 2 किताबें हैं, हमद वाह। मनाजात पर 1 किताब है, तंज़ो मज़ा पर 1 पोइट्री कलेक्शन है, गज़ल एक्सक्लूसिव गज़ल पे 2 उनकी बुक्स हैं, पोइट्री कलेक्शन सिर्फ नज़में 2 कलेक्शंस हैं, और एक शॉर्ट स्टोरी कलेक्शन है। और काफी काम। कश्मीरी इंग्लिश में भी उनकी पोइट्री ट्रांसलेट हुई है, फॉर फ्रॉम शेड्स ऑफ द मोनोक्रोमैटिक, प्रोफेसर शबीर शोक साहब ने किया है। वाह। और जैसा वाह। कि मैंने बोला कि पहला बाल साहित्य पुरस्कार जो साहित्य अकेडमी ने स्टार्ट किया, साहित्य अकेडमी न्यू दिल्ली, तो पहला कश्मीरी के लिए उनको मिला था। वंडरफुल। तो अ, माहौल आपको इतना अच्छा मिला घर का, वालिद साहब माशाल्लाह उस्ताद, खुद वालिद साहब अदीब शायर, तो आपको जनाब कलम से इश्क किस उम्र में हुआ और कैसे हो गया? किससे सर? कलम कलम से इश्क कैसे हुआ? हाँ, कलम से आप कह सकते हैं, अगेन फिर वही बचपन से ही। महाराज अदबी संगम का जो मैंने बोला, तो उसमें वो स्कूलों में इम्तिहान ये कराते थे, ऐसे कंपटीशंस कश्मीरी में। हम्म। तो मुझे लग रहा कि वही मैं शायद 4th और 5th में था, जब पहली मर्तबा वहाँ वालिद साहब ने उस कंपटीशन में शिरकत कराई थी, उनकी गाइडेंस में गया था। तो मुझे लग रहा है कि 3-4 मरतबा, 3-4 साल सालाना होता था, 4 मरतबा मैं सेकंड थर्ड पोजीशन उसमें हासिल किया। और फिर घर में तहरीक चली, फिर और अलीगढ़, फिर अलीगढ़ आपको मालूम ही है, अलीगढ़ में। अलीगढ़ में काफ़ी अलीगढ़ ने खिलाफ। तबाह किया। जी हाँ, बिल्कुल। और उसमें मेरे जो टीचर्स हैं लिसानियात में, उनका बहुत मुझे कंट्रीब्यूशन उनको ताउन बहुत। रहा। बेग साहब का, अपने सुपरवाइजर फकी साहब का, इम्तियाज हसनैन साहब का। अच्छा, तो आप कह रहे उनमें हैं कि बात वहाँ होगी। ज्यादा वहीं से स्टार्ट हुआ। तो आपने लिसानियात पे बात हो रही है, तो लिसानियात का इंतखाब आपने कैसे कर लिया? कोई खास वजह? हाँ। जावेद भाई, ये भी इंटरेस्टिंग ही है। एक तो किसी हद तक आप कह सकते हैं अल्लाह का फजल था, दूसरा ये कि उसमें भी वालिद साहब का ही ये था। हम्म। इत्तेफाकन ये हुआ कि 1992 में, जब मैंने यहाँ कश्मीर यूनिवर्सिटी में अप्लाई किया, तो मैंने केमिस्ट्री वगैरह में अप्लाई किया था। तो लेकिन समहाउ क्या हुआ कि मेरा नहीं हो पाया, हालात खराब थे। तो वहाँ जाके मैंने दरखास्त भी दी कि मेरे से लोअर मेरिट वाले गए हैं, तो मुझे क्यों नहीं लिया गया। तो वालिद साहब आए थे, हामिदी कश्मीरी साहब उस वक्त वाइस चांसलर थे। तो वालिद साहब साथ आए थे, इनको जानते थे, तो वहाँ उन्होंने चाय भी पिलाई, मुझे आज तक याद है, अल्लाह उनकी मगफिरत फरमाए। तो कहा कि बेटा आपका क्यों नहीं हुआ? तो मैंने कहा कि सर पता नहीं, मेरा तो मेरिट बहुत। कहा कि नाम लिखो, और अभी एक लिस्ट आने वाला है, तो उसमें मैं नाम डाल दूंगा। तो मैंने जाते जाते, सर एक और फ्रेंड है उसका भी नाम डाल दूं? तो कहा डाल दीजिए, सब्जेक्ट क्या चाहते हो? मैंने कहा केमिस्ट्री। तो जब लिस्ट आई, तो अब क्या कहें, आप अल्लाह का करम समझ लें, उनकी मशीयत समझ लें। तो देखा कि मेरे दोस्त का नाम जो नंबर सेकंड पर डाला था, उनका लिस्ट में, मेरा नहीं था। तो फिर वालिद साहब ने बोला कि अब आप अलीगढ़ शिफ्ट हो जाइए। और जाते जाते बोला कि आप, मैं बीएससी किया हुआ था, उसमें अपनी मजामीन डाली, लेकिन साथ में लिसानियात भी भर दीजिएगा। मैंने कहा कि वो क्या भला होती है? कहा आके बता दूंगा। तो मैं अच्छा। जब वहाँ गया, तो मैंने भर दिया फॉर्म। अब सितंबर में जब गया, वहाँ देखा कि मेरा नाम ना केमिस्ट्री में है, ना बॉटनी में है, ना zoology में है। तो देखा कि भाई मेरा मेरिट तो 60% है, 55 में बॉटनी पे हुआ है। तो मैंने वहाँ जो क्लर्क थे उस वक्त, तो उन्होंने कहा कि भाई मेरा क्यों नहीं आ रहा? कहा कि किसी आर्ट्स या ह्यूमैनिटी सब्जेक्ट में। मैंने कहा लिसान है। कहा जाके सुबह एडमिशन कर दो।
آپ کا ہو گیا. میں نے کہا مسئلہ کیا ہے؟ کہا کہ مسئلہ صرف یہ جو بھی میڈیکل یا نان میڈیکل والا 8 سبجیکٹ دیتا ہم اس کو اس میں ڈال دیتے ہیں. تو ارے بعد ناخواستہ میں نے لے لیا. اور پھر یہ پتا چلا کہ اس میں انٹر فیکلٹی ٹرانسفر ہو رہا تھا. تو میں لنگوسٹکس میں ادھر گیا باٹنی میں. تو انہوں نے کہا کہ بیٹا آپ آ جائیے. وہاں کے چیئرمین نے این او سی دے دیا کہ آپ ہمارے ڈپارٹمنٹ باٹنی جوائن کر سکتے ہیں. میں خوش ہو گیا, واپس آ گیا. کہا صرف اپنے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ جو آپ کے لسانیات کے ہیں علی گڑھ میں, تو ان سے لکھوا کے لائیے. تو میں گیا. اللہ ان کی مغفرت فرمائے, پروفیسر عبدالعظیم خان صاحب ہیڈ تھے, ان کا ابھی کراکلی والا فوٹوگراف تھا. تو میں گیا ڈرتے ڈرتے سر ایسے. تو انہوں نے اپلیکیشن دیکھی تو کہا بیٹا بیٹھ جاؤ. میں نے کہا کہ سر کیا مسئلہ ہے؟ کہا کہ آپ ایم ایس سی باٹنی کرو گے. انہوں نے دے دیا, میں بھی آپ کو جانے دوں گا, اجازت دوں گا. باٹنی کر کے کیا کرو گے؟ میں نے کہا کہ ایم ایس سی کے بعد پی ایچ ڈی ارادہ ہے. کہا کہ زیادہ سے زیادہ +2 یا کالج میں وہ آپ کو ہو جائے گا, ایک اضافہ اور ہوگا. لیکن میری مانو لسانیات ابھی ابھی کھلا, 91 میں کھلا تھا یہاں ڈپارٹمنٹ اچھا. ہماری یونیورسٹی. تو وہاں نذیر صاحب ہیں, ہمارے ہی اسٹوڈنٹ ہیں, ان کا ہو گیا ہے, اور نیا ڈپارٹمنٹ ہے, آپ کے بہت چانسز بنتے ہیں. تو وہ ٹرننگ پوائنٹ تھا. تو پھر میں نے ادھر سے تہیہ کر لیا. اس کے بعد میں اساتذہ فتیح صاحب, بیگ صاحب وغیرہ, انہوں نے ہاتھ ہمارا تھاما, ہوں. بہت مدد کی. تو لانگ رن میں پھر اگین وہی دور اندیشی والد صاحب کی تھی کہ لسانیات میں آپ اچھا داخلہ ہے جی. لیجیے. اللہ کی مشیت تھی. یہ اللہ کی مشین. ابھی میں اس وقت آپ کے سامنے ہوں. اللہ مغفرت فرمائے عظیم صاحب کے بھی. تو ریسرچ کا ٹاپک کیا تھا اور کس کے انڈر میں آپ نے پی ایچ ڈی کی؟ پی ایچ ڈی میں نے پروفیسر علی رفات فتحی کے فتیح ساتھ صاحب کی. کے. یا. جی, ان کے انڈر ان کا تھا کہ امپیکٹ آف لیکسیکل ڈائیورسٹی اپان میسج افیکٹونیس ان اردو نیوز میڈیا. تو واہ. اس میں بھی فتح صاحب کی داد دیتا ہوں. میں کشمیری فونالوجی پر کرنا چاہتا تھا. تو انہوں نے بولا بیٹا آپ لکھتے بہت اچھا ہے, ایم اے میں انہوں نے دیکھا تھا, اور آپ اچھا, اگر کل آپ کو لسانیات میں کہیں جگہ نہیں ملتی تو کم از کم آپ میڈیا میں جا سکتے ہو ایز نیوز رپورٹر یا ایز کچھ جرنلسٹ. تو لیکن وہ ٹاپک بھی بہت تھا, اچھا تھا, انوویٹو تھا, اس پر کام نہیں ہوا تھا. تو مجھے لگ رہا کہ اچھا کام رہا تھا. اس کی بعد میں جو بھی ایکسپرٹس نے رپورٹس دے دی تھیں, بہت اچھی رپورٹس آئی تھی. اور تب سے میری دلچسپی ہے نیوز میڈیا کے ساتھ. اور آپ اس زمانے میں خلیل بیگ صاحب بھی تھے ڈپارٹمنٹ میں؟ جی جی, بیگ صاحب نے مجھے ایم اے میں پڑھایا. پڑھایا 2 اچھا سال اچھا. جی. تو ہند آریائی پڑھایا انہوں نے, اردو کی لسانی تشکیل تھی. اور ان کا میں ایک مانتا ہوں کہ ان کو میں اپنا گرو مانتا ہوں اسلوبیات میں. اسلوبیات میرا اب موضوع بن گیا ہے ہوں. کہ جو آپ سمجھتے ہی ہیں کہ ادب کا تجزیہ لسانی ٹیکنیکس کے حوالے سے. تو اس میں میری دلچسپی اگر ہوئی تو وہ بیگ صاحب کی وجہ سے تھی, کیونکہ اسلوبیات اس وقت پڑھایا نہیں جاتا تھا علی گڑھ میں, لیکن بیگ صاحب اس کے شاسوار ہیں اس میدان کے. تو انہوں نے دیکھا کہ میرا جو ماحول ہے گھر میں بھی والد صاحب کے وساطت سے ادب کے ساتھ دلچسپی تھی. تو انہوں نے کہا کہ آپ اس فیلڈ میں آ جائیے. اور انہوں نے, میں کہوں گا کہ ہاتھ تھام کے اسلوبیات مجھے سکھایا. ان کی ساری بکس, ساری تحریریں میں نے پڑھی ہیں. ان کی وساطت سے پھر میں پروفیسر مسعود حسین خان صاحب سے ملا. انہوں نے بہت محبت سے پیش آئے. میں جب تک ان کا انتقال نہیں ہوا, جب بھی میں جاتا تھا علی گڑھ, تو انہوں نے پھر مجھے گائیڈ کیا اسلوبیات میں. پھر فتیح صاحب تو سپروائزر ہی تھے. مجھے آج بھی یاد ہے کہ مسعود صاحب نے ایک مرتبہ بولا کہ آپ اسلوبیات پڑھتے ہیں, اس میں انٹرسٹ لیتے ہیں, تو آپ ان کی ایک ان کا پیپر تھا, مقالہ تھا فتیح صاحب کا کہ مسجد قرطبہ کا اسلوبیاتی تجزیہ, کہا کہ اس کو دیکھ لینا, ضرور دیکھ لینا. تو واہ. ان لوگوں نے, بیگ صاحب کا کافی رول رہا ہے میرے اس میں شیپ اپ کرنے میں. فتیح صاحب کا, امتیاز حسنین کا میں یہاں نام لینا چاہوں گا, پروفیسر امتیاز حسنین. تو یہ میرے کرم فرما ہیں, انہوں نے مجھے واقعی اچھا. اس بڑے. جگہ پر لایا کہ اگر میں اس وقت کہیں فاضل کے بعد ان لوگوں کا لسانیات کے حوالے سے بہت تعلق ہے کہ انہوں نے مجھے کافی گائیڈ کیا, کافی راہ دکھائی, رہنمائی کی, رہبری کی. یہ سارے استاد بڑے لوگ, اور بڑا کام ہے ان کا. کیا ایک عجیب سا ذہن میں سوال آ رہا ہے کہ اب جو نئی پود آ رہی ہے, کیا ایسے استاد, ایکسکیوز میں, کیا ایسے استاد ہیں یا ہوں گے؟ کیا لگتا ہے؟ ابھی میں مایوس نہیں ہوں, ابھی اچھا. ہیں, ابھی ہوں. بھی ہیں. ابھی بھی آپ دیکھ لیجیے, میں اپنی یونیورسٹی میں بھی دیکھتا ہوں کافی لوگ ڈیڈیکیٹڈ ہیں. ہاں, ماشاء میٹیریلزم اللہ. مادی آ گئی ہے, تو
شاید وہ لیول ابھی نہیں رہ گئے، لیکن میں مایوس بھی نہیں ہوں، اور ہم کوشش کرتے ہیں، میں بھی اپنی لیول پر کوشش کرتا ہوں، ہاں لیکن ان لوگوں کا گھر بلاتے تھے، گھر میں سکھاتے تھے، یہ میں مطلب یہ ہاں تو یہ آج نہیں تینوں، ہے۔ تو یہ شاید آج نہیں ہے۔ یہ میں یہاں کہنا چاہوں گا تینوں حضرات میرے ابھی بھی ان کے ساتھ مراسم ہیں، بیگ صاحب یہاں آئے تو ہمارے گھر تشریف لائے تھے، بالکل تو میں وہاں جاتا ہوں تو بلاتے رہتے ہیں، اور اسٹوڈنٹ ڈیز میں ابھی شاید وہ تکلف یا جو فارمیلٹی اس وقت کے ٹیچرز میں ان لوگوں میں وہ نہیں تھی۔ یہ میں پی ایچ ڈی کے دوران بھی میرا زیادہ تر وقت فتیح صاحب کے گھر پہ گزرتا تھا شام کے بعد، اور آن ریکارڈ کی 9-10 بجے وہاں سے ہم نکلتے تھے، فری انٹری، یہیں پر کام کر لو، یہ کر لو، وہ کر لو۔ بہت تو بہت ڈیڈیکیٹڈ استاد سارے۔ جی جناب علی جی، گڑھ سے عبد المعید شمس صاحب، ڈاکٹر صاحب دیکھ رہے ہیں، آپ کو آداب کہہ رہے ہیں، اور تنویر خان صاحب کہہ رہے ہیں بہت بڑا کام ہے، اور لسانیات میں آپ ہیں، بہت بڑی بات ہے۔ تنویر خان صاحب میرے خیال میں آج گلا میرا خراب ہے، کوئی نہیں سر۔ تنویر خان صاحب دیکھ رہے ہیں آسٹریلیا سے، جی صاحب، اور صالحہ رشید صاحبہ الہ آباد یونیورسٹی الہ آباد سے دیکھ رہی ہیں، آداب کہہ رہی ہیں، اور فرید ہمارا بھی آباد سے ظفر عالم بھائی دیکھ رہے ہیں، آپ کو سلام کہہ رہے ہیں۔ فردوس جہاں دیکھ رہی ہیں رانچی سے، اور آداب کہہ رہی ہیں۔ محمد اسامہ بھائی ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں، یہ جوان اڈیسہ سے ہیں، اور آپ کو دعائیں دے رہے ہیں کہ اللہ سلامت رکھے۔ اور میری طرف سے جناب بھی سب کو سلام پہنچا دیجیے نیہا گا۔ رباب کہہ رہی ہیں کہ دلچسپ ادبی سفر اور عمدہ گفتگو چل رہی ہے، اور حشمت ملک صاحب کہہ رہے ہیں گریٹ ٹو سی ہیئر دی ڈائلوگ۔ حشمت صاحبہ یہ ضرور لکھیے کہ آپ کہاں سے دیکھ رہے ہیں، اور دوستوں یہ بتاتے رہیں کہ آپ کہاں سے دیکھ رہے ہیں۔ کچھ تھوڑی سی نیٹ ورک کی پرابلم بھی ہے، مگر الحمدللہ ابھی تک سفر ہمارا ٹھیک چل رہا ہے۔ آپ ماشاءاللہ ماہر لسانیات ہیں، کورس سے پرے ادب میں اس ہنر کو یعنی لسانیات کو کتنے ادیب اس سے استفادہ کرتے ہیں، اور کیا لسانیات کا ہنر ادب کے لیے ضروری ہے؟ ہاں دیکھیں، بہت انٹرسٹنگ کوشچن ہے، اور جہاں میں نے دیکھا کہ چونکہ میں کشمیری کے ساتھ بھی تعلق کشمیری ادب پاروں کا بھی تجزیہ کرتا ہوں، اردو کا بھی ادب پاروں کا بھی تجزیہ کرتا ہوں، کبھی کبھی ہندی کو بھی دیکھتا ہوں، تو معلوم نہیں کہ کافی لوگ، خاص کر ادیب حضرات جو ہیں، تو وہ لسانیات سے بھاگتے ہیں۔ یوزلی کہا جاتا ہے کہ خشک سبجیکٹ ہے، خشک موضوع ہے، ٹیکنیکل ہے، یہ میں مانتا ہوں، لیکن ڈرائی نہیں ہے۔ مجھے یہاں مرحوم یہ مسعود حسین خان صاحب کے ساتھ ایک مرتبہ گفتگو ہو رہی تھی، تو انہوں نے بولا کہ اعجاز صاحب یہ لسانیات جو ہے یہ مینٹل لکشری ہے۔ ارے تو واہ! میں ریسرچ میں تھا، تو میں نے کہا سر سمجھ نہیں پایا کیا کہہ رہے ہیں آپ، مینٹل لکشری کا کہا، لوگ کہتے ہیں نا کہ خشک سبجیکٹ ہے، لیکن جب آپ کے سمجھ میں آ جائے تو پھر آپ لوگ کیسے بولتے ہیں، کون کیسے زبان استعمال کرتا، بس آپ چونکہ ٹیکنیک سمجھتے ہیں، آپ اس کو سنتے جائیے، زبان کو سنتے جائیے، جاوید بھائی کیسے گفتگو کرتے ہیں، کون سے الفاظ استعمال کرتے ہیں، تو آپ انجوائے کر دیں گے، آپ کا انٹرٹینمنٹ ہے۔ تو اس حیثیت سے میں بھی اس کو دیکھ رہا ہوں، لسانیات کو بہت ہی انٹرسٹنگ سبجیکٹ ہے، ٹیکنیکل ضرور ہے، لیکن یہ ادب کو سمجھنے میں بہت ہی کارگر ہے، بہت بہت کارآمد اچھا ہے۔ جی۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ اگر آپ دیکھیں گے نا، اس میں ایک بڑا ڈیبیٹ بھی ہوا تھا راجر فاولر اور چارلز بیٹسن کے درمیان، کچھ ادیب جو حضرات تھے اس وقت کے، امریکہ میں بہت بڑا ڈیبیٹ ہوا تھا، تو وہ کہہ رہے تھے کہ نہیں بھائی لسانیات کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے ادب کے ساتھ، اور لسانیات والے کہہ رہے تھے نہیں، زبان جو ہے سبجیکٹ میٹر ہے، یہی زبان میں ہی آپ ادب لکھتے ہیں، تو ہاں جہاں زبان ہے وہاں میرا دائرہ اختیار ہے۔ تو بہت بڑی گفتگو رہی، پھر ایک اس میں کانفرنس بھی ہوئی تھی، جب آپس میں یہ دو گروپ نزدیک آ گئے، جس میں آئے ریچرڈز تھے، راجر فاولر تھے، سیباک وغیرہ تھے، امریکہ میں انڈیانا یونیورسٹی میں ایک کانفرنس ہوئی تھی 1950 میں، تو اس میں اسٹائل ان لینگویج نام سے پھر بعد میں ایک بک بھی آئی تھی، تو اس میں کہا گیا کہ نہیں، یہ دونوں چیزیں اس میں راجر فاولر کا کہنا تھا پھر، a linguist is half a literature and a literature is a half a linguist۔ نہیں اور تو اس میں آپ معروض، جیسے میں بولوں گا کہ غالب کی یہ غزل بہت ہی اچھی ہے، تو ادیب یا جو تنقید نگار ہوتا ہے، ادبی تنقید والے، تو بولیں گے کہ بھائی وہ ان کے اس میں ذہن میں جو مین لسانیات والوں کا کہنا ہے کہ بھائی وہ اس میں
इम्प्रेशनिस्टिक है, वो जस्ट इम्प्रेशन लेते हैं माइंड में कि भाई अच्छी गजल है, लेकिन फिर अच्छी गजल है उसको मारूजी अंदाज से, कती अंदाज से, वो ऑब्जेक्टिव अंदाज से पेश नहीं करेंगे। तो लिसानियात के टेक्निक आप इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें ऐड कर सकते हैं कि कैसे हम भी बोलेंगे कि अच्छी गजल है, लेकिन हम उसमें बोलेंगे कि ये साउंड इसको ज्यादा अच्छा बनाता है, ये आवाजों का ये जो इस्तेमाल है, वर्ड्स का ये इस्तेमाल है, सेंटेंस ये लेवल है, क्यों ये है, तो वो हम पेश कर इसको सकते हैं बताएंगे। बतौर माहिर इंसानियत। तो उसमें मारूजियत है, ऑब्जेक्टिविटी है, उस हैसियत से थोड़ा डिफरेंट है, और मुझे लग रहा है कि मदद देता है। जैसे मैं आपको मिसाल दे दूंगा, कार्ल प्रोस्ट का है, स्टाइल इज टू द राइटर व्हाट कलर इज टू द पेंटर। तो आपके पास भी ब्रश है, मेरे पास भी ब्रश है, आपके पास भी रंग है, मेरे पास भी रंग है, लेकिन मैं भी एक खाका बनाऊंगा, मैं भी एक मुसव्वरी करूंगा, लेकिन एम एफ हुसैन नहीं बन पाऊंगा। तो वाह। वजह वही है, उसमें तखयल भी आता है, लेकिन वो कलर्स का इस्तेमाल। सिमिलरली यहाँ भी हम लोग जब देखते हैं, हम बोलते हैं कि भाई एक गालिब को गालिब कैसे बन गया, इकबाल इकबाल कैसे बन गया, वही लिसानी वसाइल उनके इंसानियत। पास भी है, वही दूसरे लोगों के पास भी है, लेकिन कलर्स उसलूब। की तरह उन लिसानी वसाइल का इस्तेमाल वो किसी को बड़ा बनाता है, किसी को छोटा बनाता है। तो वो वाह। हम लिसानी तरीकों से साबित करने की कोशिश करते हैं। वंडरफुल, वंडरफुल। अच्छा साहब, उर्दू कश्मीर की चहीती और ख़ास ज़बान है। उर्दू का माहौल और मंजरनामा कैसा है आपके यहाँ? कश्मीर में जी। तारीखी एतबार से अगर आप देखेंगे ना, तो बिफोर 2019 जम्मू एंड कश्मीर, तो अगर आप प्री पार्टीशन जाएंगे 1888 में, तब डोगरा राज था, और ये जो आपका अनडिवाइडेड, जो इस वक्त पाकिस्तान के पास एक हिस्सा है, वो उधर गिलगित बाल्टिस्तान है, और इधर हमारा इस वक्त लद्दाख, जम्मू एंड कश्मीर, तो उस वक्त अनडिवाइड था। मैं पार्टीशन से पहले की बात कर रहा हूँ। तो उस वक्त लद्दाख डिवीजन में लद्दाखी डोमिनेंट लैंग्वेज थी, कश्मीर डिवीजन में कश्मीरी थी, और जम्मू में डोगरी थी, और लिंक लैंग्वेज इन तीन खितों की वो उर्दू थी। तो उसी वजह से 1888 में रणबीर सिंह जी ने, महाराजा रणबीर सिंह ने उस उर्दू को ऑफिशियल लैंग्वेज, सरकारी जबान का दर्जा दिया था। ये एक लिंग्वा फ्रैंका थी, और वो हैसियत इसकी चली आ रही है। फिर आफ्टर पार्टीशन 1947 के बाद उर्दू यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज रही, और अभी 2019 से भी है, लेकिन इसमें अब इजाफा हो गया डोगरी और कश्मीरी का भी, और हिंदी का भी। वाह। लेकिन अगर आप इस वक्त भी देखेंगे कि उर्दू एक डोमिनेंट लैंग्वेज है यहाँ की, कश्मीर की जब हम बात करते हैं, आप देखेंगे कि सेकंड लैंग्वेज मेजॉरिटी ऑफ कश्मीरीज की ये सेकंड लैंग्वेज है। फिर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में 2003 तक ये मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन थी, लेकिन अभी भी एज सब्जेक्ट राइट फ्रॉम LKG अप टू द यूनिवर्सिटी लेवल पढ़ाई जाती है। अगर आप फिर देखेंगे कि इसमें सरकारी, इसमें जो अदारों में। लिखावट है, रेवेन्यू रिकॉर्ड्स हैं, उनमें भी उर्दू का काफ़ी रोल है। आप अखबारात, मैगजीन देखेंगे तो काफ़ी बड़ी ज़बान है। फिर यहाँ से अदीब, शोरा काफ़ी लोग इस्तेमाल करते हैं, और इस वक्त ये भी लेवल है कि काफ़ी लोग अब जो बच्चे हैं वो उर्दू में ही बोलना अब स्टार्ट करते हैं, कश्मीरी अच्छा। को शिफ्ट कर रहे हैं। और इस वक्त भी बहुत बड़ी डोमिनेंट लैंग्वेज है, और मुझे लग रहा है कि फ्यूचर कश्मीर को ही, मैं अगर आप पूरा भारत देखेंगे, पूरा हिंदुस्तान देखेंगे, मुझे लगा कि सबसे बड़ी आवाज का शायद उर्दू की इस वक्त कश्मीर में ही। कश्मीर में। इसका सबूत इसमें भी है, अभी चिनार फेस्टिवल हुआ था, तो आप देख सकते हैं कि अगर जी। वो प्रोग्राम उठा के देखेंगे, जो भी वहाँ प्रोग्राम हुए, बहुत ही जबरदस्त प्रोग्राम रहे। तो बिल्कुल। और अभी भी जैसे हमारे MA में शायद उतनी तादाद किसी भी यूनिवर्सिटी में नहीं होगी, MA उर्दू में। हमारे इसमें MA फर्स्ट सेमेस्टर में 75 कैंडिडेट्स हम लेते ओहो। हैं, पूरी फिलअप होती है, और फिर 12 हम लेते हैं जिसको हम सेल्फ फाइनेंस सीट्स बोलते हैं। उसमें 50,000 देख के एक बच्चा आता है, तो वो भी हमारी फिलअप होती है उर्दू में। ओहो। तो 150 के आसपास हमारे MA में बच्चे हैं इस वक्त, और 20-30 के करीब हमारे जो इस वक्त शोबा में। और गुड। फिर डिस्टेंस एजुकेशन में तो ज़्यादा ही तादाद है, ऑनलाइन कोर्सेज में। तो इस वजह से मुझे लग रहा कि बहुत ही ताबनाक मुस्तकबिल है, और मुस्तकबिल। इस वक्त डोमिनेंट लैंग्वेज है, वन ऑफ द डोमिनेंट लैंग्वेजेस यू कैन से एज फार एज लिंग्विस्टिक सिनेरियो इज कंसर्न्ड। मगर साहब, कश्मीर में उर्दू अदब पर खासा काम है, डोमिनेंट लैंग्वेज है, सब कुछ है। मगर वादी से बाहर क्या जी, उर्दू वाले कश्मीरी अदब से भी इसी कदर वाकिफ हैं? अगर नहीं तो क्यों नहीं? एक यहाँ शिकायत रही है, यहाँ जो हमारे अदीब हैं, कि हमको वो पजीराई बाहर नहीं मिल रही, मतलब कश्मीर से बाहर।
ہوں، تو وہ اس کو میرے پاس ثبوت نہیں ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ یہ لسانی تعصب ہے کہ وہ شاید کشمیر میں، لیکن ساتھ ہی میں یہ کہوں گا کہ ہمارے کافی جو ہیں جیسے ترنم ریاض، شفق سوپوری صاحب، بہت سارے لوگ جنہوں نے کافی کچھ دین دیا، مرزا غلام رسول نازکی جن کا میں ذکر ہوا تھا، تو انہوں نے اردو ادب کو بہت دیا ہے۔ اور یہ بھی نہیں ہے، حامدی کشمیری صاحب آتے ہیں، زمان آزودہ صاحب ذہن میں آتے ہیں، نذیر احمد ملک صاحب آتے ہیں، لسانیات کے تعلق سے بہت کام کیا ہے انہوں نے، تو پذیرائی ملی ہے۔ اور لیکن شاید کبھی کبھی لگتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اردو دنیا تک اتنا ان کا کام نہیں پہنچا ہو۔ اس میں کیا مسائل ہو سکتے ہیں؟ ایک شاید یہی کہ ان حلقوں تک پہنچانے میں، لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ اب وہ سناریو بدل رہا ہے، کیونکہ اب ٹیکنالوجیکل دور ہے، تو اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے جو یہاں کے تنقید نگار ہیں، یہاں کے ادبا ہیں، یہاں کے شعراء ہیں، تو مجھے لگ رہا ہے کہ عالمی منظرنامے پر بھی اب جو بھی مجالس ہوتی ہیں تو ان میں ان شریک ہوتے ہیں، ان کی پذیرائی ہوتی ہے۔ تو لیکن ایک میں نے یہ بولا کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ کہیں کہیں نہ کہیں شاید ہے۔ کچھ ہوں، نہیں مگر مجھے جو یہ ہوگا لگتا ہے۔ ہے کہ وہ یعنی پذیرائی نہیں ہے یا پہنچ نہیں ہے، مگر اس کی ایک وجہ یہ ہے ترجمہ۔ کیا جی، ترجمے کا کام اتنا ہوا ہے کہ یعنی کشمیری میں تو ٹرانسفر بہت ہوا اردو ادب، آپ مگر جاوید بھائی کشمیری ادب کیا کشمیری کی اردو بات میں؟ کریں، نہیں پہلا اگر یہ تھا کہ اردو ادب جو یہاں لکھ رہے ہیں تو وہ پہلا تھا، اگر آپ کشمیری ادب کی بات کریں تو اس میں ضرور یہ ہے کہ اتنا ترجمہ نہیں ہوا ہوں، ہے جو کشمیری ادب ہے، اور بہت کم ہوا ہے۔ مجھے لگ رہا ہے کہ مجید صاحب، پروفیسر مجید مصبر ہمارے فارمر ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ تھے، وہ ڈین بھی تھے یہاں اردو ڈپارٹمنٹ کے، ان کا کشمیری ڈرامہ پر ایک کام ہے، کشمیری ڈرامہ اور فکشن، اور زیادہ ٹرانسلیٹ نہیں ہوا۔ ہمارے دوست ہیں ڈاکٹر ستیش شمل، انہوں نے ابھی ریسنٹلی ان کی ہمارے گیان پیٹھ ایوارڈی جو ہیں شاعر رحمٰ راہی صاحب، ان کی کچھ منتخب نظموں کا اردو میں ٹرانسلیشن کیا ہے۔ شفیع احمد صاحب، جہاں تک میری انفارمیشن ہے، وہ شارٹ سٹوریز، کشمیری شارٹ سٹوریز، کشمیری جو افسانے ہیں ان کو ٹرانسلیٹ کر رہے ہیں اس وقت اردو میں۔ میرے ہاں میرے پاس ایک پروجیکٹ ہے کہ کشمیری جو فوک فوک ٹیلز، بہت وہ بڑا کام۔ کہانیاں ان کا ترجمہ چل رہا ہے، تو مجھے لگ رہا کہ بائی دسمبر میں وہ کمپلیٹ کر دوں گا۔ لیکن ہاں، اگر کشمیری ادب کی آپ بات کہیں گے کہ وہ شاید باہر اتنا نہیں گیا، انگریزوں نے کام کیا ہے، انگریزی میں کافی کچھ لکھا گیا ہے کشمیری ادب پر، لیکن اردو میں شاید ہمارا اردو دان طبقہ شاید اتنا نہیں کر پایا واقف جتنا نہیں۔ کرنے کی ضرورت تھی تاکہ یہ پھیل جاتا ہے۔ ہوں، شیخ العالم، لالا عرفہ، ان کو اتنا زیادہ اردو میں نہیں لیا ہمارے گیا ہے۔ بچے نہیں شیخ جانتے۔ العالم کے ہاں، ایک دو جی، کہ حالانکہ ادروائز اتنا بڑے رچ۔ ٹاورنگ پرسنالٹیز ہیں شیخ العالم اور لالا عرفہ کہہ دیجیے گا، تو وہ کمی رہی ہے۔ زما زردہ صاحب نے بڑا کام کیا ہے، بہت کچھ کیا ہے، بہت ہی قداور شخصیت، انہوں نے جی، ترجمے کا بڑا کام کیا ہے، مگر صحیح، نئی نسل کے قلمکار کیا اس طرف سنجیدہ ہیں؟ کیونکہ ٹرانسلیشن جب تک نہیں ہوں گے تب تک جی، دونوں طرف کی چیزیں، جو برج ہے، وہ برج از ہوں۔ ٹرانسلیشن، جی ٹرانسلیشن پہ زور ہونا چاہیے، کام ہونا چاہیے، اس کے ساتھ ساتھ نیشنل کشمیری ایجوکیشن پالیسی بھی ہم، نیشنل ایجوکیشن پالیسی بھی اس پر اس وقت بہت زور دے رہی ہے۔ کر رہی، زور دے رہی، گڈ۔ جی، ٹرانسفر آف نالج تھرو ہم، ٹرانسلیشن، ہم، تو آئی ایم ہوپ فل کہ انشاءاللہ یہ پک اپ کر لے گا۔ ہم۔ ابھی آپ نے ہمارے ڈرامے کا شعبے ذکر میں کیا۔ آپ نے کیا تھا، ہمارے شعبے میں اب ہم نے لیا ہے کہ اس میں رحمٰ راہی جو بڑے یہاں گیان پیٹھ ایوارڈی رہے ہیں، تو ان کا ہم نے درجدست لیا ہے، ان پر بھی ایک پروگرام بھی ہم نے کیا تھا شعبے میں، تو ان کو ہم کوشش کریں کہ اردو میں ان کو لانے کی بالکل ضروری۔ ہاں۔ نہیں، ابھی انشاءاللہ۔ ڈرامے کی بات آپ نے ذکر کیا، شاعری کی تو بات ہو رہی، ڈرامے کی، تو ڈرامہ جو ہے یعنی کشمیری ڈرامہ ہمیں کچھ نہیں پتہ، اور ہوں، ہوں۔ اردو ڈرامہ کیا آپ کے کورسز میں یا پڑھایا جا رہا ہے کہ وہ کون سا، وہ جی، الفا اردو ٹیلی کے علاوہ کیا پڑھا رہے ہیں؟ اردو ڈرامہ ہے ہمارے اس میں ایک سیمسٹر میں ہے، ابھی نیشنل ایجوکیشن پالیسی کے تحت جو چینجز آئی ہیں تو اس میں ہم نے ڈرامہ پہلے بھی تھا لیکن اب تھوڑا ریفریز کر دیا ہے، ڈرامہ کی تکنیک اس میں بچوں کو سکھاتے ہیں، ڈرامہ کے اصناف سکھاتے ہیں، اور ایک دو ڈرامہ بھی اس میں ہم نے شامل کیے ہیں، اور یورپی تھیٹر اس کو لے لیا ہے، تو ایک پیپر 4 کریڈٹ کا ایک پیپر ہے، تو چونکہ اس میں زیادہ ہم نہیں لے پائیں گے
پا سکتے ہیں کیونکہ ہم کو نیب کے تناظر میں دیکھنا ہوتا ہے کہ کتنے کریڈٹس لے کیا سکتے ہیں. دے تو ہاں، تو لیکن ایک پیپر ضرور رکھا ہے ڈرامہ کی، یہ ہے اہمیت مد نظر رکھے، ایک پیپر ہم نے شامل کر رکھا ہے. جہاں تک کشمیری کا ڈرامہ کا تعلق ہے تو یہاں بہت ڈرامے لکھے گئے ہیں. ہردے کول بھارتی ہیں، آغا اشر کشمیری ہیں، علی محمد، میرے ذہن میں یہ نام آتے ہیں، بڑے بڑے سعید یعقوب دلکش ہیں. تو اچھے خاصے ڈرامے اس میں، اسٹیج ڈرامہ، ریڈیو ڈرامہ کشمیر میں پایا جاتا ہے. فوک اسٹیج بانڈ پتر ہمارا ایک مشہور ہے رہا ہے. تو لیکن وہی ہے کہ جب میں بھی سمجھتا ہوں کہ اس کو لارجر آڈینس تک پہنچانے کے لیے اردو، جانے کی ضرورت. ہندی اور انگریزی میں ترجمہ کرنے کی ضرورت ہے. کشمیری تصوف بھی جو ہے، اس میں بڑا ذخیرہ موجود ہے کشمیر میں، کشمیری ادب میں. اس پر بھی یعنی یہ جی ٹرانسفر نہیں ہوا، یہ ترجمے کی اس کی بھی ضرورت ہے. تو اس کے بارے میں بتائیے ذرا سا ہمارے دوستوں کو کہ صاحب کشمیری تصوف کا جو معاملہ رہا ہے. جی. دیکھیں، اگر آپ کشمیر کا دیکھیں گے نا، یہ مختلف سویلائزیشنز کا گہوارہ رہا ہے. بدھزم کا بڑا سینٹر رہا ہے. سیکنڈ جو عالمی بدھسٹ کانفرنس تھی وہ یہاں اس کا انعقاد یہاں ہوا تھا. پھر آپ دیکھ لیجیے سنسکرت دور میں، ہندو پیریڈ میں سنسکرت سے شیوزم آیا تھا. جو ہماری پوئٹ لل دت، تو بڑی پوئٹس تھے شیوزم فلسفے کی. اس کے بعد اگر آپ دیکھیں گے ان کا ہم اثر، چھوٹا ہم اثر تھا، وہ ایج میں ان سے کم تھے، شیخ العالم. وہاں سے لے کے جب اسلام یہاں آیا تو ایک تو شیوزم کا بھی یہاں رہا ہے اور پھر اسلامی تصوف بھی. تو وہاں آپ دیکھ لیجئے کہ وہیں سے سٹارٹ ہو کے، شیخ العالم سے سٹارٹ ہو کے، پھر آپ ایک پورا دور دیکھیں گے جس میں بڑے صوفی شاعر کشمیر میں پیدا ہوئے ہیں. وہاب خار آتا ہے ذہن میں، شمس فقیر، سمد میر، عبدالحد زرگر، بہت سارے لوگ. ایک پورا پیریڈ ہی آپ کو دیکھے گا 18ویں اور 19ویں صدی میں کہ جس میں ڈومیننٹ پوئٹری اگر آپ دیکھیں گے، اور بہت ہی آپ کہہ سکتے ہیں کہ اعلیٰ معیار کی پوئٹری ان لوگوں کی رہی ہے، جو صوفی پوئٹری. اور اس پہ کام ہوا ہے. آپ اس کی کلیکشنز پوری کلچرل اکیڈمی نے چھاپی ہیں. لیکن وہی میں پھر وہی کہوں، کچھ حد تک ہمارے ایک دوست ہیں، انہوں نے انگریزی میں اس کو ٹرانسلیٹ کیا ہے، لیکن اردو میں ابھی وہ نہیں آ پائے ہیں. اور اگر آپ اس میں دیکھیں گے، ایک کشمیریت کی جو ہم بات کر رہے ہیں کہ شیوزم کا بھی فلسفہ اس میں آپ کو ملے گا اور اسلامک صوفیزم کا بھی اس میں آپ کو فلسفہ، ایک کمپوزٹ سارٹ آف تھنگ ہے. کلچر. تو جی. ضرورت ہے. جی ہاں. تو بہت بہت سرمایہ ہے کشمیری زبان میں. اگر آپ دیکھیں گے صوفی شاعری کا بہت سرمایہ ہے. اس پر موتی لال ساکی نے کافی کام کیا ہے، بہت سارے لوگوں نے کافی کام کیا ہے. اور اس کی انتھالوجی بھی چھاپی ہے، جو ہماری یہاں جموں اینڈ کشمیر اکیڈمی آف آرٹ کلچر اینڈ لینگویج، انہوں نے بھی چھاپی ہے. لیکن وہی جو آپ، مجھے بھی اس کا احساس ہے کہ وہ باہر کی دنیا تک پہنچانے کی اشد ضرورت ہے، اردو جو دنیا کو نہیں خاص طور پایا پہ. آج جی. تک. جی. جی، اردو دنیا کو خاص طور پہ. آپ کا ایک خاص پروجیکٹ رہا ہے پریزرویشن اینڈ پروٹیکشن آف انڈینجرڈ لینگویج. جی صاحب. جی تو اس میں یہ بھی ذہن میں آ رہا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ اردو جو ہے وہ انڈینجرڈ لینگویج ہو گئی. تو اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ دیکھیں، اگر آپ اردو کے حوالے سے بات کریں گے تو کہیں بھی جو اس میں سکیل ہے، ایک سب سے بڑا سکیل ہے کہ 10,000 بولنے والوں کی تعداد سے اگر نیچے جائے گا، یہ ایسے بولنا ایک چیز ہے، پھر اس میں یارڈ سٹکس کو لسانی طور پہ ان پہ یہ بات پوری اترتی ہے یا نہیں ہے. اس میں کافی یونیسکو نے جو یارڈ سٹکس کیے ہیں، اس میں ایک یارڈ سٹک ہے کہ کوئی زبان تب انڈینجرڈ بن جاتی ہے جب اس کے جو بولنے والے ان کی تعداد 10,000 سے کم ہو جائے. تو آپ اردو کو اٹھا کے دیکھ لیجئے تو کہیں اس میں ہے ہی نہیں اس انداز سے. دوسرا ایک جو مین فیکٹر ہوتا ہے کہ انٹر جنریشنل ٹرانسمیشن، نسل در نسل جو ٹرانسمیشن ہے، ترسیل ہے زبان کی. کیا ہم اپنے، میں اگر کشمیری بولتا ہوں میرے بچے بولتے ہیں، کیا میں اردو بولتا ہوں میرے بچے اردو بولتے ہیں؟ تو اس لیول پر بھی مجھے نہیں لگ رہا ہے کہ اردو
کہیں بھی کسی بھی صورت میں انڈینجرڈ لینگویج شمار کی جائے گی، اور نہ ہے۔ یونیسکو کا جو لسٹ ہے آپ کو نہیں ملے گی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں برصغیر میں اتنی بڑی زبان ہے۔ اب آپ اس وقت کینیڈا سے بول رہے ہیں تو آپ کی ایک نئی بستی کینیڈا میں قائم ہوگی ہے۔ دنیا کے ہر کونے میں اردو بولنے والے ہیں، تو مجھے کہیں نہیں لگ رہا کہ اردو ان نو سینس از این انڈینجرڈ لینگویج۔ یہ گلہ جو ہے یہ خالص بھارتی گلہ ہے یہ، اور ہمیں بھی نہیں لگتا، کیونکہ پوری دنیا میں یہ اردو بولی سمجھی جا رہی ہے۔ کینیڈا، جی، ایک زمانہ تھا کہ آج سے 25-30 سال پہلے کینیڈا میں اردو امپورٹ کی جاتی تھی، مشاعرے کے لیے بلایا جاتا تھا لوگوں کو، یہ ہوتا تھا۔ میں اب کہتا ہوں، بڑی فخر سے میں بات بتاتا ہوں کہ صاحب آج 2025 میں، یعنی 40 سال کے بعد، جاوید دانش جو ہے اردو کو ایکسپورٹ کر رہے ہیں، جیسا میں ایگزیکٹلی وہی میں کہنے والا کینیڈا تھا، سے، ہاں، کہنے ہی میں والا تھا کینیڈا سے کہ ایکسپورٹ کر رہا ہوں، اس مجھے بلایا وقت جاتا ہے مجھے تو اردو آپ کینیڈا سے خدمت کر رہے ہاں تو ہیں، تاکہ آپ اس آپ کا ذہن میں آ رہا ہے وہ بھی آپ کے کینیڈا میں ہی ہے، بہت بڑی خدمت کر رہے ہیں اردو کی، آپ اتنا کام کر رہے ہیں۔ بالکل، آپ ادبی لیول پر بھی یہ پروگرام لکھے بھی، اور آپ کا اتنا کنٹریبیوشن ہے اردو ادب کی خاطر۔ تو میں آپ کا یہاں کہنا چاہوں گا، آپ کا آرٹزم والا جو ہے تو میرا اتنا پسندیدہ وہ ہے، جو ہاں، اس آرٹزم کو، پر لکھا ہے، ہوں، تو اس اس ہر کو جگہ پر کشمیری میں آنا ہے، کشمیری کی، انشاءاللہ ہاں، انشاءاللہ لائیں گے بالکل، اس کو، جی ہاں، انشاءاللہ جی ہاں۔ انشاءاللہ ضرور لائیں گے، ضرور صاحب، لائیں وقت گے۔ وقت بہت کم، ہماری وقت کی آئس کریم گھلتی چلی جا رہی ہے، ٹائم بالکل نہیں ہے، مگر تھوڑے سے سوالات رہ گئے تو جی، ایک بڑا مزے کا سوال ہے۔ آئی ہوپ کہ ابھی تک آپ نے وہ میڈل رکھا ہوا ہو، سونے کا تھا تو وہ گولڈ میڈل کے علاوہ بھی آپ کو بہت سارے ایوارڈز ملے ہوئے ہیں، تو کون سا ایوارڈ آپ کے دل کے قریب؟ یہ جو ایک بک تھی جس میں معذور افراد کے تئیں، جس میں وہ ہم نے ٹرانسلیشن کیا تھا، تو اس کا کی کہانی بھی دلچسپ ہے۔ ہمارے یہاں ایک ہیں، وہ بہت کام کر رہے ہیں، ڈاکٹر جاوید ڈاک صاحب۔ تو انہوں نے مجھے یہ کہا تھا کہ یہ بک ہم کو چاہیے، اس کو انگلش میں تھی، یو این چارٹر جو ڈسیبلٹیز کا ہے اس کو اردو میں ترجمہ کر رہا تھا۔ دلی کی ایک ہیلپ فاؤنڈیشن تھی اور برٹش ہائی کمیشن۔ تو میں نے کہا ٹھیک ہے، میں کہا کہ کسی کے ذریعے اس کو اردو میں کرا دیجیے گا۔ تو میں نے ایک بندے کو دے دی، تو انہوں نے 15 دن میں پیسہ کہا کہ جتنا چاہے اتنا پیسہ دے دیں گے، 15 دن میں واپس کر دی۔ اسی طرح ہوتے ہوتے 3 مہینے گزر گئے تو 4 لوگوں نے واپس کر دی۔ تو پھر مجبوراً مجھے خود کرنا پڑی، کیونکہ میں نے وعدہ کیا تھا کرا کے دے دوں گا۔ تو لیکن بعد میں جب میں اس پہ بیٹھ گیا ٹرانسلیشن کرنے کے، تب مجھے سمجھ آ گیا کہ کیوں وہ لوگ واپس کر رہے تھے، واپس کر، کیونکہ وہ ٹیکنیکل تھی، تو بہت ہارڈ تھی، اور مجھے لگ رہا ہے کہ مجھے اس میں کم از کم 5-6 مہینے لگے وہ ترجمہ کرنے میں۔ تو ان کی طرف سے مجھے ایک ملا تھا پھر سرٹیفکیٹ آف اپریسیشن، اس کو وہ مجھے بہت پسند ہے کہ میں نے ان ڈسیبلٹیز جو اسپیشلی ایبلڈ پرسنز ہیں ان کے لیے وہ کچھ کام کیا تھا، وہ میں چیریش کرتا ہوں۔ دیکھیے بہت ہی امپورٹنٹ سوال ہمارا آیا ہے، شافق ادوائی بھائی، ہم لوگ کے دوست اور سلام پہنچا دیجیے گا، ہاں، میرے سینئر ہیں اور اور سینئر بھی ہیں آپ کے، اور ماشاءاللہ شافی ٹیچر بھائی بھی ہیں۔ فرما رہے ہیں کہ وائی مینی کشمیری آتھرز ہیڈڈ بائی ہیڈڈ بائی رحمان راہی اپوزڈ اردو؟ نہیں، مجھے نہیں لگ رہا کہ انہوں نے اپوز کیا اردو کو۔ دیکھیے، اگر آپ دیکھیں گے رحمٰ راہی صاحب نے جو پہلے شاعری کی تھی وہ اردو میں کی تھی، لیکن ان کا خود یہ کہنا ہے کہ بعد میں نے جب ان کو مجھے یاد نہیں آ رہا کہ کس نے ان کو راغب کیا تھا کہ آپ اردو سے شفٹ ہو جائے، کشمیری میں بھی لکھ لیجیے۔ ہوں، تو بعد میں جب انہوں نے کہا کہ میں نے جب ایک دو پوائمز کشمیری میں لکھی، تو مجھے لگا کہ میری کمیونیکیشن زیادہ کشمیری میں ہو رہی ہے۔ اچھا، تو ہاں، تو مجھے پھر لگا کہ مجھے زیادہ کشمیری میں ہی لکھنا چاہیے، کشمیری کی طرف ہی آنا چاہیے۔ ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے اپوزیشن کی تھی، اپوزیشن اس سینس میں نہیں کی تھی۔ ہاں، آئی کین سے ہی واز اے ڈائی ہارڈ فین آف کشمیری، اور میں بھی ڈائی ہارڈ فین آف کشمیری ایز اے ماہر لسانیات کا اسٹوڈنٹ ہو گیا، لیکن دیٹ ڈزنٹ مین کہ ہم کسی کی اپوزیشن کریں۔ اردو میری بہت، میرے دل کے بہت قریب ہے، اور مجھے نہیں لگا کہ انہوں نے ڈائریکٹلی کوئی اس طرح کی اپوزیشن کی تھی اچھا۔ جس طرح کہا جا رہا ہے۔ شافی بھائی کہہ رہے ہیں کہ لنگوسٹک objectively analysis the function of language, but it avoids value judgment. Hence, it falls short of criticism. مؤدبانہ طور بسد احترام میں اس کے ساتھ کنٹراڈکٹ کروں شافی بھائی کے ساتھ یہاں، کیونکہ میں چونکہ اسلوبیات کے میدان میں خود بھی آؤں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اگر آپ مسعود حسین خان صاحب
کا जो उन्होंने क्रिटिसिज्म किया है, लिसानियाती असलूबियात, बेग साहब का देख लीजिए, इनका देख लीजिए, हमारे प्रोफेसर नज़ीर अहमद मलिक साहब का, फती साहब का। तो ये नहीं है कि हम ये कहते हैं कि हम इवेलुएशन करते हैं, लेकिन इवेलुएशन के बाद हमारे वही होते हैं कि हम स्टाइल फीचर्स जो हम कहेंगे, असलूबियाती खसाइस किसी भी अदीब के या किसी भी अदब पारा के, उनको नुमाया करने की कोशिश करते हैं। और वो अदब पारा होता क्या है, उसमें वही लिसानी वसाइल का इस्तेमाल होता है, तो हम वही सामने लाते हैं। और जाहिर सी बात है, जब हम ये कहते हैं कि इसमें ये उसलूबी खसूसियात है, इसमें पैरेललिज्म है, इसमें डिविएशन है, इसमें कॉन्सोनेंस है, एलिट्रेशन है, तो वो दिखा के हम तो उसकी वही जो उसकी एस्थेटिक्स होती है वही सामने लाते हैं। तो बसद एहतराम मैं इस को कंट्राडिक्ट कर रहा हूँ। जिस पे शाफी भाई से अलग से बात होगी। और अभी वक्त हमारा ख़त्म हो चुका ऑलरेडी, तो जल्दी जल्दी दो चार चीज़ें ले लेते हैं। फारूक इंजीनियर भाई हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं, शायर दोस्त हैं, और जयपुर से देख रहे हैं, आपको सलाम कह रहे हैं उम्दा गुफ्तगू चल रही है। सलाम। राना शिराज असलम भाई हमारे दोस्त हैं, जो कि सरहद पार लाहौर से देख रहे हैं, और आपको सलाम कह रहे हैं। वालेकुम और अस्सलाम। दोस्तों, अब सवाल के लिए वक्त बिल्कुल नहीं बचा, तो प्लीज़ होल्ड ऑन। अब नहीं हो सकता। तो या ये बताइए साहब के कश्मीर जन्नत नज़ीर पुरसुकून कहलाता है, मगर क्या वाकई है? सुकून के लिए आप क्या करते हैं? पुरसुकून हैं आप? मैं अल्हम्दुलिल्लाह पुरसुकून, मेरा यही है कि अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल। और करने के लिए बहुत कुछ है। अपने को एडमिनिस्ट्रेटिवली भी इस वक्त इन्वॉल्व हूँ, और जब मौका मिलता है अपने लिखने पढ़ने के साथ भी वक्त गुजारता हूँ, उसमें इन्वॉल्व हो जाता हूँ, कभी अपने बच्चों के साथ और कभी सैर तफरी भी। और अपने मैं खुशकिस्मत हूँ कि मुझे अच्छे साथी मिले हैं यूनिवर्सिटी में भी, स्पेशली उर्दू डिपार्टमेंट में मेरे दो कलीग्स हैं, डॉक्टर कौसर रसूल और डॉक्टर मुश्ताक हैदर साहब। और फिर वहाँ कंट्रेक्चुअल में लिसानियात में भी और यूनिवर्सिटी में भी मैं मतलब अल्हम्दुलिल्लाह मैं पुरसुकून जिंदगी गुजारता हूँ। पीसफुल। हाँ, एक आध दुका हो जाते हैं, वो तो जिंदगी का दस्तूर है। अगर आपको मसाइल ना आ जाए, मुश्किलात ना आ जाए, तो वो जिंदगी नहीं कहलाएगी। सक्सेस यानी कामयाबी जो है आपके नज़दीक क्या है? आप खुद को कामयाब तस्वुर करते हैं? कामयाब इस सेंस में मैं कहूँगा कि देखें, ये मयार डिफरेंट लोगों के लिए डिफरेंट होगा। आपके लिए एक हो सकता है, मेरे लिए दूसरा हो सकता है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अपने वक्त को ज़ाया ना करूँ, उनको गुजारूं, उनको इस्तेमाल करूं। और फिर कोशिश करता हूं कि जो मेरे बस में है, जितना मैं कुछ कर सकता हूं, वो करने की कोशिश करूं। और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे लग रहा है कि उस में काफ़ी हद तक कामयाबी हुई है। लेकिन हो सकता है, कभी कभी लगता है कि जितना होना चाहिए था शायद उतना नहीं हो पाया है। हो फिर जाएगा। हो बिल्कुल जाएगा करें इंशाल्लाह, कि इंशाल्लाह अल्लाह ने करें। चाह तो कुछ है जहन में कि, लेकिन ओवरऑल मुतमईन हूँ केवल अल्हम्दुलिल्लाह। मुतमईन। तो जी। जिंदगी से कोई गिला, एनी रिग्रेट्स? टिल नाउ नो, नॉट एनी रिग्रेट, अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत अच्छी अ, बात है, अच्छी बात। तो तो हुजूर, मैं 5 मिनट ओवर टाइम चल रहा हूँ। इसके ओवर टाइम्स की आपको अलग से देने होंगे संजय साहब। जरूर कनाडा हाजिर में हो। ओवर टाइम जो है 1.5% दिया जाता है, समझे साहब। तो मुकर्रमी व मुअज्जमी भाई प्रोफेसर एजाज शेख साहब, दिल की गहराइयों से समीम कल्ब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने न सिर्फ अपना कीमती कश्मीरी वक्त दिया, बल्कि सुखन साजी और लिसानियात के मसाइल पर भी ज़बरदस्त बातें बताई, जानकारी में इजाफा किया। हमारे बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, आप सबका भी फर्दन फर्दन शुक्रिया। हर आपका शम्मा। जावेद भाई, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इस काबिल समझा कि आपके रूबरू इस वक्त कुछ बातें हो जाएं। नहीं तो साहब, बहुत बड़े बहुत बहुत ममनून। बहुत शुक्रिया। समझे? जिन हालात में आपने पहले बता दिया था अपने पोस्ट में कि 3 बार कैंसिल करना पड़ा, वो हालात थे, और मैं बड़ा डरा हुआ था, समझे, कि जो वेदर कंडीशन है अभी, वहाँ से तूफान और वो आया हुआ है, सैलाब आया हुआ है। तो मगर अल्लाह ने इज्जत रखी। और मेरा मानना है कि शरीफ लोगों का इंटरव्यू करो तो अल्लाह ताला इज्जत रखता है। अल्हम्दुलिल्लाह। तो दोस्तों, आप सबका भी बहुत बहुत शुक्रिया फर्दन फर्दन, कि हर शंबा सैटरडेज की मेरी सुबह और आपकी शाम, आप न सिर्फ हमारी आवारगी को वक़ार बख्शते हैं, बल्कि अपनी दोस्ती का भरम भी रखते हैं। अपने अहबाब और उर्दू के ताज़ा दम शहसवारों को आवारगी पे राग़िब किया करें, और साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल आवारगी विद दानिश को सब्सक्राइब करने का हुनर भी बताया करें। बुज़ुर्गों ने ये भी बताया कि ये बड़े सवाब का काम।
کیونکہ دل سے دل کو راہ اور چراغ سے چراغ تا دیر روشن رہا کرتا ہے۔ اگلے ہفتے ہماری مایہ ناز مہمان ہوں گی پروفیسر دیبیکا بینرجی صاحبہ، سٹی آف جوائے کولکتہ سے، تو ضرور شریک ہوں۔ اور اب تو جاتے ہیں بت کدے سے میر، پھر ملیں گے اگر خدا لایا۔ تو قبلہ ذرا سا اجازت دیں، میں اس کو ریپ اپ کر دوں، آپ جائیں نہیں رکیے، خدا حافظ. جی اوکے سر. انتظار کیجیے جی۔ جی جی جی. دوستو، نوازش کرم خوش باش، یہ میں ذرا سا